अच्छा, क्लासेस को मिस किए कि नहीं किए तुम लोगों ने? ठीक है, तो हम लोग का मकसद भी यही था कि तुम लोग को वापस से कनेक्ट करना। जो तड़प रहे हैं उनको शाहजद तुम मदनी मदीने वाले। कितने अशरे होते हैं? 3। कौन कौन सा? अशरा रहमत, फिर अशरा मग़फ़िरत, फिर तीसरा अशरा कौन सा रहता है? जहन्नम से हाँ निजात आजादी का। ठीक है माशाअल्लाह। फतेह मक्का कौन से दिन आता है? खाली 3 वाले बोलेंगे, कोई मौक नहीं करेगा, कोई नहीं। मक्का, फतेह मक्का का दिन कौन सा? रमजान है। बदर का नाम सुना आप लोगों ने? इस्लाम की सबसे पहली जंग थी, बराबर। अब ये 4 लोग में से बताओ कि जंग बदर में कितने सहाबाए किराम शरीक थे? ये आपको इस्लामिक दिन पता होना चाहिए। अगर हम लोग की हिस्ट्री को याद नहीं रखेंगे तो हमारी हिस्ट्री को कौन याद रखेगा? आप नहीं रखोगे तो आप अपने आने वाली नस्लों को क्या बताओगे? तो हमको बल्कि ये सब चीज पता होना चाहिए, हमारी हिस्टोरिकल चीज ज्यादा पता होना चाहिए, बल्कि पता होने पे सवाब भी है ना। जिसके पास इल्म दीन है उसको सवाब है। तो माशाअल्लाह इतने में से 3 लोग देखते हैं, जिसमें कौन लोग होंगे जिसने ताक रातों में इबादत की। ताक रात मतलब 21, 23, 25, 27 और 29। सिर्फ 27 शब की नहीं बात कर रहा हूँ। लोग बोलते हैं कि शब 27 को दिए, आखिरी अशरे में ढूंढने के लिए कहा गया। 21, 23, 25, 27, 29 पूरे 5 रातों में इबादत किए। क्या बात है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत अच्छी बात है। अब गेम जो है मैंने कोशिश किया कि रमजान के बेस पे ही थोड़े कुछ बनाऊं मैं, ताकि वो चीजें रमजान में तो मैंने ऑलरेडी चीजें कर चुके हैं, वही थोड़ा रमजान ताज़ा हो जाए। जैसा है तो मैंने बताया माशाल्लाह, जो सहरी सजती थी है ना, इफ्तारी सजती थी, घर वाले साथ में सब बैठे थे, भले ही कोई किसका जॉब का टाइम भी कुछ हो है ना, स्कूल का टाइमिंग कुछ हो, कॉलेज का टाइमिंग कुछ हो। नॉर्मल डेज में हम लोग अपने स्कूल के हिसाब से आके नाश्ता करते हैं, खाना खाते हैं अपने कॉलेज के हिसाब से, ट्यूशन के हिसाब से। मगर इफ्तार रमजान ऐसा था कि जहाँ पे सब कितना भी कुछ भी हो सब अपने वक्त पे पहुंचते साथ में करते थे, तो वो रौनक के बार बार नहीं आते। और बाकी ये रौनक बनाने वाले भी हमारे वालिदैन है ना, वालिदैन हैं तो समझो कि वो रौनक है। तो उसी चीज़ों को बाहर को याद करते हुए हम कुछ गेम खेलेंगे। तो उसमें कुछ अलग अलग गेम्स है। सबसे पहला यही रहेगा कि जहाँ पे एक कोई यहाँ पर आएगा, जैसे मान लो बॉयज में से कोई आएगा, उसको कुछ भी बता सकते हैं। शिरकुमा हो सकता है, कबाब हो सकता है, नली निहारी खाए होंगे, पाया खाए होंगे है ना, और क्या खाए, कीमा खाए होंगे, सही है, समोसा। तो जो भी चीज़ें तुम लोगों ने खाए हैं उसमें से एक कोई चीज़ बताई जाएगी और वो लोग को इसकी एक्ट करना रहेगा बगैर जबान, मतलब बगैर कुछ बोले। बाकी के लोग क्या करेंगे, उसको सिर्फ गैस करेंगे। جئت إليك ذليلا أناجي من لي غيرك ربي يسمع مني شكواي من يستجيب الدعاء إلا الذي قد دعانا إليه من لي غيرك ربي معقود في رجايا لا تعاملني بذنبي يا جواد يا كريم إنني عبد ضعيف. हदीसों में आया है कि रमजान में अगर कोई मुसलमान मर जाए तो उसे अज़ाब कब्र नहीं होगा। वो अज़ाब कब्र क्या है आपको पता है? अज़ाब कब्र क्या है? हदीसों में आया है कि जब कोई मोमिन बंदा मरता है, कब्र अपने हर आने वालों को दबाती है। तो कोई मोमिन बंदा मरता है ना, तो कब्र उसको इस तरह दबाती है, इस तरह गले लगाती है जिस तरह एक माँ अपने बच्चों को गले लगाती है। लेकिन जो कोई गुनाहगार और बदकार बंदा मरता है तो कब्र उसको इस तरह दबाती है कि उसकी जो फसलें होती है वो आपस में इस तरह मिल जाती है। सोचो क्या हाल होगा। कभी ट्रेन में दब के गए होंगे, आपको अंदाजा हल्का फुल्का लगेगा कि दबने से हमारी बॉडी का क्या हालत हो जाती है। और कब्र के उस वीरान घड़े के अंदर अगर कब्र ने इस तरह दबा दिया तो हमारा क्या बनेगा। सोचो इतना मुबारक महीना हमसे रुखसत हो गया, क्या हमें इसका गम हुआ? गम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, है ना। ईद तो उसकी होती है जिसके रोजे कबूल होते हैं। हमको क्या पता कि हमारे रोजे कबूल हो गए, हमको क्या पता कि हमारी नमाजें कबूल हो गई, हमारा सदका कबूल हो गया। क्या किसी को अपने रोजों पे नाज है? क्या किसी को अपनी नमाजों पे फख्र है? अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है। अल्लाह को तुम्हारी इबादत की कोई जरूरत नहीं, वो तुम हो जिसको अल्लाह की जरूरत है। तो क्या हमको नाज है हमारे रोजों पर? क्या हमको नाज है हमारी नमाजों पर?
क्या हमको नाज है हमारे तरावी पर, क्या हमको नाज है हमारे तहज्जुद पर। बुजुर्गान दीन हमें रमज़ान में इस कदर रोते इतना मतलब अश्क बार हो जाते कि उनकी मतलब एक जो हालत है ना वो बदल सी जाती। क्योंकि आप खुद सोचो ना, अल्लाह इफ्तार के वक्त, सहरी के वक्त कई हजार कई लाखों मुसलमानों को जहन्नम से आज़ाद फरमाता है। सुनी कि नहीं फजीलत इसकी? अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाता है कि ये मगफिरत के परवाने, कि ये जहन्नम से आज़ादी की चीज आपको क्या रमज़ान के अलावा मिल रही है? अल्लाह रहीम है, लेकिन ये फजीलत खास किसके साथ है? रमज़ान के साथ। अल्लाह करीम है, अल्लाह हलीम है, अल्लाह माफ फरमा देता है, लेकिन ये फजीलत किसकी थी? रमज़ान के साथ। अल्लाह हमने जितनी इबादतें की, रोजे रख के हमारा दिल नेक था, हम गुनाह करने से और क्या नाम है उसका, गाने सुनने से, टीवी देखने से बचते थे, तो क्या हम मुसलमान सिर्फ रमज़ान के लिए बने? बराबर। अच्छा मैं बता दूं, ये चीज होती है कि हमको क्या करना है, रमज़ान जाने के बाद भी अपनी इबादतों को क्या करना है, जारी व सारी रखना है। कितने लोगों को लगता है कि मेरी हाईएस्ट हो सकती है? लोग हाथ 15,000 रुपए ईदी। अगर इतनी ईदी मिलती है या ईदी नहीं मिली, रोज की पॉकेट मनी मिलती है तो खर्च करने का, चीज वगैरह खा लेने का, मगर साथ में क्या करेंगे, कुछ अमाउंट हम लोग जमा करते भी जाएंगे, ताकि इंशाल्लाह ये जो पीछे हिबा के जिस बाजू में बैठे हसनैन, इनके पास भी माशाल्लाह 3-4 रुपए जमा कर दिए, भी ये नियत से जमा कर रहे कि मैं जब बड़ा होगा तो अब्बा के साथ में उम्रा करने के लिए जाऊंगा। तो माशाल्लाह सब सुभान अल्लाह बोलो लोग के लिए। छोटा सी तुम लोग के लिए कुछ गिफ्ट भी है। ईदी कितने लोगों को ईदी चाहिए वैसे? ठीक है, 500। حينما حل البلاء جئت إليك ذليلا أناجي من لي غيرك ربي يسمع مني شكواي من يستجيب الدعاء إلا الذي قد دعانا إليه من لي غيرك ربي معقود فيه رجايا لا تعاملني بذنبي يا جواد يا كريم إنني عبد ضعيف حظه لا يستقيم عاشق ہے اب پارا پارا الوداع नॉर्मल डेज में बाहर बिजी रहते हैं, मगर रमज़ान में सब एक ही वक्त में जमा होते हैं, एक ही वक्त में सब इफ्तारी साथ में करते हैं। वो दुआओं का समा, वो दुआएं मांगना, साथ में इफ्तार करना, ये सब हमसे छूट गया। तो ये तसव्वुर करते करते ये वाला अशार फिर से एक बार पढ़े। बज़्म इफ्तार सजदी थी कैसे, खूब सहारी की रौनक भी होती, सब समा हो गया सोना सोना, सब समा हो गया सोना सोना, अलविदा अलविदा माहे रमज़ान, अलविदा अलविदा माहे रमज़ान। हमारी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, हमारे वालिदैन जिससे हम मोहब्बत करते हैं, अल्लाह काश हमें आते साल रमज़ान मदीने में दिखाए, मदीने में सहरी करने की तौफीक अता फरमाए। सालिया करना अतार पर ये करम तुम, साले आइंदा शाहे हरम तुम, करना अतार पर ये करम तुम मदीने में रमज़ान दिखा
یا اللہ عز و جل میرے مولا، رمضان آیا، رمضان آنے کی خوشیاں تھی میرے مولا، یوں دیکھتے ہی دیکھتے عشر رحمت گزر گیا. یا اللہ دیکھتے ہی دیکھتے عشر مغفرت بھی گزر گیا. یا اللہ پاک ایسے ہی دیکھتے دیکھتے عشر جہنم سے آزادی بھی گزر گیا. اور یوں ہی دیکھتے دیکھتے میرے مولا رمضان ہم سے رخصت ہو چکا میرے مولا، اور ہم نے کچھ عبادت نہیں کی میرے مولا، غفلت میں دن گزار دیے میرے مولا. رمضان تو اس لیے آیا تھا کہ ہم اپنی گناہوں کی بخشش کروا سکے، ہماری گناہوں سے مغفرت پا سکے میرے مولا، مگر ہم نے اسے بھی گناہوں میں غفلت میں گزار دیا میرے مولا. رمضان یہ بھارے لے اٹھاتے ہوئے میرے مولا، برکتیں اٹھاتے ہوئے آیا تھا میرے مولا. کبھی سستیوں میں، کبھی میرے مولا گھومنے پھرنے میں ہم نے رمضان کو گوا دیا میرے مولا. کئی ایسے تھے جس میں تجھے راضی کر سکے میرے مولا، ہم بدکار خطاکار، اس نے بھی تجھے راضی نہیں کر سکے میرے مولا. کئی ایک ایسے ہوں گے جس نے قرآن شریف تلاوت کی میرے مولا، ہائے افسوس ہم قرآن شریف کی تلاوت بھی نہ کر سکے میرے مولا. کئی ایسے تھے جنہوں نے تراویح پڑھی میرے مولا، ہم نے غفلت میں تراویح بھی چھوڑ دی میرے مولا. میرے مولا کئی ایک ایسے تھے جنہوں نے رمضان میں مسجدوں میں فرض نماز با جماعتیں ادا کی ہوں گی میرے مولا، ہم اس میں بھی غافل رہ گئے، ہم نے نمازیں بھی قضا کر ڈالی میرے مولا. کئی ایک ایسے تھے میرے مولا تیری عبادت میں اپنا پورا رمضان گزار دیے، مگر میرے مولا ہم نے موبائلوں میں، ویڈیوز میں، گیموں میں اپنے وقت کو برباد کر ڈالا میرے مولا. ہم رمضان میں بھی عبادت نہ کر سکے میرے مولا. تب کہ رمضان تو شیطان بھی قید تھا، مگر ہائے افسوس ہماری نفس ہم پہ حاوی ہوتی گئی، ہم نے رمضان میں بھی تیری عبادت نہیں کر دیے. اب پتہ نہیں اگلا رمضان ہمیں نصیب ہوتا بھی کہ نہیں ہوتا میرے مولا. اگر رمضان آنے سے پہلے پھر اگر ہمیں موت آ گئی میرے مولا تو کیا کریں گے میرے مولا. ہم سچی توبہ کرتے ہیں. یا اللہ پاک ہماری دعاؤں کو، ہماری میرے مولا توبہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اللہ پاک گناہ کبیرہ، گناہ صغیرہ کو معاف فرما. اللہ پاک جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادت تیری بارگاہ میں کی ہم نے رمضان میں، اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ پاک میرے مولا میں آئندہ سال رمضان مدینے میں عطا فرما میرے مولا. ہمارے رمضان کی عبادتوں کو، تراویحوں کو، قرآن شریف کی تلاوتوں کو، درود پاک پڑھنے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اور ہمیں جو نیتیں کر کے جا رہے ہیں میرے مولا اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما میرے مولا. ہمیں آنے والے وقت میں بھی پانچوں وقت با جماعت سے نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما. اللہ پاک قرآن پاک کا جیسا میرے مولا ایک پڑھنے کا ذہن بنا تھا رمضان میں، اسی طرح قرآن پاک زندگی بھر پڑھنے کی توفیق عطا فرما. تہجد میرے مولا پڑھنے کا ذہن بنا تھا، اسی طرح تہجد پڑھنے والا بنا. جو اسٹوڈنٹس ابھی 10ویں کا ایگزام دیے اور 9th کا ایگزام دے، بلکہ جو بھی میرے مولا جو اسٹوڈنٹس ہیں جو دنیاوی پڑھائی کر رہے ہیں اور امتحانات دیے ہوئے ہیں میرے مولا، سبھی کو کامیابی و کامرانی عطا فرما. اچھے نمبرات سے، اچھے مارکس سے سبھی کو کامیابی عطا فرما. اپنے اپنے اسکولز میں سب ٹاپ کرے، میرٹس میں ایسے توفیق عطا فرما میرے مولا. جس طرح ہم نے دنیاوی علم حاصل کرنے کے لیے کوشش کی، اسی طرح ہمیں دینی علم حاصل کرنے کی بھی توفیق عطا فرما. اللہ پاک ہمیں، ہماری نسلوں کو بھی میرے مولا حافظ بنا، عالم بنا، قاری بنا، مفتی بنا. یا اللہ پاک ہم سے خوب دین کی خدمت لے لیں. جس طرح ہم دنیاوی پڑھائی کے لیے خوب جذبے کے ساتھ پڑھتے ہیں، اسی طرح ہمیں علم دین حاصل کرنے کی بھی توفیق عطا فرما. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حينما حل البلاء جئت إليك ذليلا أناجي من لي غيرك ربي يسمع مني شكواي من يستجيب الدعاء